नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मत पर जो हुकूक हैं उनका तज़किरा हम रबीउल अव्वल की मुनासबत से शुरू कर रहे हैं। अल्लाह के महबूब पैगंबर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मत पर दो बड़े हुकूक हैं। एक हक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला युमिनु अहदुकुम, तुम में से कोई शख्स उस वक्त तक मोमिन कामिल नहीं हो सकता हत्ता यहाँ तक के अकूना अहब्बा, मैं ज्यादा महबूब ना बन जाऊं उसे, बिवालिदिही, उसके वालिद से, ववालदिही, और औलाद से, वन्नासी अजमाइन, और सारे इंसानों से। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हमें अब अपनी जात से भी कुरान पाक के मकाम से साबित है कि अन्नबी औला बिल मोमिनीन मिन अनफुसिहिम, कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान वालों पर उनकी जानों से ज्यादा हक रखते हैं। मेरी जान का मुझ पर हक है। जैसे एक और हदीस पाक में अल्लाह के नबी ने फरमाया, वली ऐनिका अलैका हक़्क़ुन वली जसदिका अलैका हक़्क़ुन वली ज़ौजिका अलैका हक़्क़ुन, तेरी आंख का तुझ पर हक है, तेरे जिस्म का तुझ पर हक है, तेरी बीवी का तुझ पर हक है। यहाँ पे कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने क्या फरमा दिया कि अन्नबी औला बिल मोमिनीन मिन अनफुसिहिम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान वालों पर उनकी जानों से ज्यादा हक रखते हैं। व अज़वाजुहु उम्महातुहुम, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अज़वाज मुतहरात हैं, आपकी जो बीवियां हैं, घर वालियां हैं, वो तमाम मोमिनों की माएँ। इस पर बाकायदा इंशाअल्लाह बात होगी। अब समझे इस बात को कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हम पर हक है, उनके एहसानात हैं। कितना हक है? कुरान हकीम में अल्लाह पाक फरमा रहे कि तुम्हारी जानों से ज्यादा नबी का तुम पर हक है। और हदीस पाक में बताया जा रहा है कि तुम्हारे वालिद की मोहब्बत, औलाद की मोहब्बत, और रिश्तेदारों और तमाम इंसानों की जो मोहब्बत तुम्हारे दिलों में है, या किसी भी इंसान के दिलों में मोहब्बत हो सकती है, उससे ज्यादा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करें। हमें चाहिए कि हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करें और अपनी औलादों को हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत सिखाएं। और इसके साथ दूसरा हक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है कि इत्तिबा, आपकी बात मानना, आपको फॉलो अप करना, आपकी पैरवी करना। ये क्या है? कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, मैं युतिइर रसूल फक़द अता अल्लाह, जिसने रसूल की इताअत की उसने अल्लाह की इताअत की। क्यों? इसलिए कि रसूल की पर्सनैलिटी, रसूल मुकर्रम की शख्सियत ये है, वमा यंतिकु अनिल हवा, रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ख्वाहिश से नहीं बोलते। इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा, वो तो सिर्फ वही होती है जो उनकी तरफ की जाती है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर बात हमारे लिए उस्वा, कुदवा और नमूने की हैसियत रखती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत अल्लाह की इताअत, और इताअत से बढ़कर एक चीज है जिसे इत्तिबा कहते हैं, कंप्लीटली फॉलो अप करना। इत्तिबा का लफ्ज तबीअतुन से बना है। तबीआ ऊँटनी के उस बच्चे को कहते हैं जो माँ के कदमों के निशानात पर अपने कदम रखकर चलता है। तो इत्तिबा का मतलब है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुकम्मल अपना लीडर मानना, कायद मानना, और आपकी सीरत सूरत पर अमल करते हुए आप जैसी जिंदगी गुजारना। 24 घंटे की जिंदगी ईमानियात, इबादत, मामलात, मुआशरत, अखलाकियात, सियासियात, तमाम शोबों में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को अपनाना, ये इत्तिबा कहलाता है। और इसकी फजीलत क्या है? फरमाया, कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह, ए मेरे हबीब आप फरमा दीजिए, ए लोगो, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हो, तुम चाहते हो कि अल्लाह हमसे मोहब्बत करें, बल्कि हम अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हैं, तो फरमाया अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हो तो अल्लाह से मोहब्बत कैसे करोगे? फरमाया फत्तबिऊनी, तुम लोग मेरा इत्तिबा करो, मेरे पीछे चलो, मेरी बात मानो। जब
میں تمہیں بتا دوں کہ یہ کام کرنا ہے تو کرو، جب منع کر دوں تو رک جاؤ۔ ما آتاکم الرسول فخذوہ، جو رسول تمہیں چیز دے دے، قرآن دے دے، سنت دے دے، نماز دے دے، جو بھی احکام رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں دے دیں، فخذوہ، تو اسے پکڑ لو، مضبوطی سے تھام لو، اس پر عمل کرو۔ وما نہاکم عنہ، جس بات سے، جس کام سے، جن حرکتوں سے رسول تمہیں منع کرے، فانتہو، اسے رک جاؤ، فل سٹاپ لگا لو، بس یہ کام نہیں کرنے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کتنی ضروری ہے۔ فرمایا لا یؤمن احدکم، تم میں سے کوئی آدمی مومن کامل بھی نہیں بن سکتا، حتی یکون ہواہ، جب تک کہ اس کی خواہشات تبعا لما جئت بہ، ان تعلیمات کے تابع نہ ہو جائیں جس کو میں محمد لایا۔ ہماری خواہشات، کھانے کی خواہشات، پینے کی خواہشات، پہننے کی خواہشات، اٹھنے بیٹھنے کی خواہشات، ہماری جو خواہشات ہیں وہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تابع بن جائیں، تب جا کے ایمان مکمل ہوتا ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دل میں رکھیں۔ ربیع الاول کا پیغام یہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں، اللہ کے محبوب پیغمبر کی اتباع کریں۔ فائدہ کیا ہوگا؟ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، اے محبوب آپ اعلان فرما دیجئے، اگر تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو، اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو تو میرا اتباع کرو۔ فائدہ یحببکم اللہ، اللہ خود تم سے محبت کرنے لگے گا۔ تم میرے محبوب کی اتباع کرو گے، میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دل میں رکھو گے، آپ کو فالو اپ کرتے ہوئے مکمل تابعداری والی، سنت رسول والی زندگی جب بسر کرو گے تو اللہ بھی تم سے محبت کرے گا۔ یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم، صرف محبت نہیں کریں گے، اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کو اپنے محبوب بہت پسند ہے۔ اللہ نے ان کو دنیا کے لیے نمونہ، اسوہ، قدوہ بنایا ہے۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، تحقیق تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں کامل نمونہ موجود ہے۔ تیری حیات پاک کا ہر لمحہ پیغمبر لگے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع، آپ کی بات ماننا، یہ ہمارے لیے لازمی ہے۔ ربیع الاول میں ہمیں چاہیے کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کریں، آپ کی اتباع کریں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو سینے سے لگائیں۔ آج حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو چھوڑا جاتا ہے، جی سنت ہے، خیر ہے، سنت ہے، خیر ہے۔ صحابہ کرام سنت سمجھ کر کوئی اعمال کرتے تھے، اور آج ہم کہتے ہیں فرض تو نہیں ہے، کوئی واجب تو نہیں ہے تو سنت، تو ہم سنت سمجھ کر چھوڑتے ہیں۔ یہ کیوں ہو رہا ہے؟ اس لیے کہ ہمارے دلوں میں اللہ کے نبی کی محبت کم ہو گئی ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع کا جذبہ کم ہو گیا ہے۔ ربیع الاول کا تقاضا یہ ہے، جہاں ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کریں اور وہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع بھی کریں۔ اگر محبت کا دعویٰ کریں اور اتباع نہ کریں، یہ تو غلط ہو گیا کہ عمل دعوے کے خلاف ہو گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت نصیب فرمائیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی توفیق عطا فرمائیں، نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ کیوں؟ نقش قدم نبی کے ہیں، جنت کے راستے۔ مختار صاحب رحمت اللہ علیہ نے کیا خوبصورت شعر فرمایا ہے، نقش قدم نبی کے ہیں، جنت کے راستے، اللہ سے ملاتے ہیں سنت کے راستے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔